इसे आग में फेंक दो। ऐसी मिसाल कायम करो कि फिर कोई दोबारा ऐसा करने की सोच भी ना सके। हाँ, जला दो इसे। हमारे खुदाओं का अपमान करने की यही सजा है, जलाकर राख कर दो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे अल्लाह के अजीम नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश इराक़ के शहर उर में हुई। ये इलाक़ा बाबुल की तहज़ीब का हिस्सा था। उस ज़माने में लोग बुतों की पूजा करते थे, चाँद, सितारे और सूरज को खुदा मानते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बचपन ही से हक़ के मुतलाशी रहते थे। एक रात उन्होंने आसमान पर एक सितारा देखा। फरमाया, ये मेरा रब है। फिर जब सितारा गुरूब हो गया तो फरमाया, मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। फिर चाँद को देखा। फरमाया, ये मेरा रब है। लेकिन जब चाँद भी गुरूब हो गया तो फरमाया, अगर मेरा रब मेरी रहनुमाई ना करे तो मैं गुमराह हो जाऊंगा। फिर सूरज देखा। वो बहुत बड़ा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मेरा रब है और ये सबसे बड़ा है, हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबर। लेकिन जब सूरज भी डूब गया तो उन्होंने ऐलान कर दिया, मैं अपना रुख उस ज़ात की तरफ करता हूँ जिसने ज़मीन आसमान को पैदा किया है और मैं मुशरिकों में से नहीं। एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद आज़र को समझाया। फरमाया, अब्बा जान, आप ऐसी चीज़ों की इबादत क्यों करते हैं जो ना सुनती हैं, ना देखती हैं और ना नफ़ा देती हैं। लेकिन आज़र नाराज़ हो गया। उन्होंने कहा, अगर तुम बाज ना आए तो मैं तुम्हें संसार कर दूंगा। मेरे घर से निकल जाओ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और फरमाया, मैं आपके लिए दुआ करूँगा। एक मरतबा उन्होंने पूरी कौम को तौहीद की दावत दी। लोगों, अल्लाह सिर्फ एक है, उसी की इबादत करो। देखो इसे, ये हमारे बूतों को झुठला रहा है। लोग मानने के बजाय मज़ीद मुखालफत करने लगे। तब उन्होंने बुतों की बेबसी जाहिर करने के लिए, जब सब लोग त्यौहार में गए हुए थे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत खाने में दाखिल हो गए। उन्होंने तमाम बुत तोड़ दिए, सिर्फ एक बड़ा बुत छोड़ दिया। लोग वापस आए, देखा तो गुस्से में भर गए। उन्होंने कहा, ए इब्राहीम, क्या तुमने हमारे खुदाओं के साथ ये किया है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बल्कि ये काम इस बड़े बुत ने किया होगा, उसी से पूछ लो, अगर ये बोल सकता है। कौम खामोश हो गई क्योंकि वो जानते थे कि बुत कुछ नहीं कर सकते। एक मरतबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुकालमा बादशाह नमरूद से हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब वही है जो जिंदगी देता है और मौत देता है। नमरूद ने तकब्बुर से कहा, मैं भी जिंदगी और मौत देता हूँ। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह सूरज को मशरिक से निकालता है, अगर तुम खुदा हो तो इसे मगरिब से निकाल दो। ये सुनकर नमरूद हक्का पक्का रह गया और कोई जवाब न दे सका। एक मरतबा नमरूद ने फैसला किया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में जला दिया जाए। बहुत बड़ी आग जलाई गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसमें फेंक दिया गया। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने हुक्म दिया है आग सर्द हो जा और इब्राहिम पर सलामती वाली बन जा। उन लोगों ने पूरा और आग गुलजार बन गई। एक वक्त ऐसा आया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिजरत पर मजबूर हो गए। उनके साथ उनकी नेक बीवी हज़रत सारा और उनके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम थे। वो इराक़ से शाम गए, फ़लस्तीन पहुँचे और मिस्र भी तशरीफ़ ले गए। एक मरतबा मिस्र के बादशाह ने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के साथ बदनीयती की कोशिश की, लेकिन अल्लाह ताला ने हज़रत सारा अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई। बादशाह खौफज़दा हो गया। उसने माफ़ी मांगी और ख़िदमत के लिए हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम को दिया। बाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने
حضرت حاجرہ علیہ السلام سے نکاح فرمایا۔ کافی عرصے تک اولاد نہیں ہوئی، پھر بڑھاپے میں اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر تقریباً 87 سال تھی، 87 ایئر تھی۔ بیٹے کا نام رکھا گیا حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے بڑی آزمائش لی۔ حکم ہوا اپنی بیوی حاجرہ اور ننھے اسماعیل کو سنسان وادی میں چھوڑاؤ۔ یہ جگہ تھی مکہ۔ اس وقت نہ پانی تھا نہ آبادی۔ حضرت حاجرہ نے پوچھا، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ ہاں۔ پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا۔ ایک وقت ایسا آیا کہ پانی ختم ہو گیا۔ ننھے اسماعیل پیاس سے تڑپنے لگے۔ حضرت حاجرہ صفا اور مروہ کے درمیان پانی کی تلاش میں دوڑنے لگی۔ 7 مرتبہ دوڑی، پھر اللہ تعالیٰ نے معجزہ دکھایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے پاس سے زمزم کا چشمہ جاری ہو۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا، حکم ملا اپنے بیٹے کو قربان کرو۔ یہ بہت بڑا امتحان تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہا، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواب دیا، ابا جان، آپ کو جو حکم ملا ہے اسے پورا کیجیے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلانے لگے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين۔ کہ اے ابراہیم، تم نے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں بلا شبہ۔ پھر جنت سے ایک دمبا بھیجا گیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا گیا اور اس کی جگہ پہ وہ دمبا ذبح ہوا۔ اسی قربانی کی یاد میں آج مسلمان عید الاضحیٰ مناتے ہیں۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام مل کر خانہ کعبہ تعمیر کیا۔ دونوں دعا کر رہے تھے، اے ہمارے رب، ہم سے یہ خدمت قبول فرما۔ کعبے کی تعمیر کے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ، یہاں لوگ کیسے آئیں گے وادی غیر ذی زرع میں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ آواز لگائیے، لوگوں کو پہنچانا ہمارا کام ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حج کی پکار لگائی اور قیامت تک کے لیے حج کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ایک خاندان کو فلسطین میں بسایا اور دوسرے خاندان کو مکہ میں آباد کیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل میں نبوت کا سلسلہ جاری فرمایا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی مبارک نسل سے آئے۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں کافی عرصے تک نبوت کا سلسلہ ظاہر نہیں ہوا، رکا رہا۔ پھر اسی عظیم خاندان سے دنیا کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے دنیا میں توحید کا پرچم بلند کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہر آزمائش میں کامیابی حاصل کی۔ آپ ہجرت، تنہائی، اولاد کی جدائی اور قربانی کے امتحان میں وہ ثابت قدم رہے۔ تب اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک عظیم مقام عطا فرمایا، خلیل اللہ کا، یعنی اللہ کا دوست۔ یہ ایسا بلند لقب تھا جو کسی کو آج تک نصیب نہ ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی صبر، ہجرت، قربانی اور توحید کا عظیم سبق۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔